अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुराब बरकत आपसे मुखातिब है। कुछ आम तरीन खबरें हैं, बल्कि बड़ी खबर सुप्रीम कोर्ट से है, जहां पर ऑनरेबल जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने आज इजहार किया है खुलकर कि वो कितने ज्यादा बेबस हैं। मेरे ख्याल में सुप्रीम कोर्ट के एक सीनियर प्यूनी जज या जिन्होंने चीफ जस्टिस बनना था, उनसे ज्यादा आजाद शायद मैं और आप हैं। आज उन्होंने इजहार किया, वो आपके सामने रख देते हैं। एक तस्वीर भी सोशल मीडिया पर वायरल है, उसके हवाले से भी आपको बताते हैं। लेकिन सबसे पहले एक चीज आपको दिखानी है। ये पाकिस्तान का जी प्रोमिनेंट अंग्रेजी अखबार है डॉन न्यूज। इसकी फ्रंट पेज की पहली जो सबसे बड़ी खबर है, ग्लिच ब्लेम्ड फॉर द वीपीएन डिसरप्शन। एक इंटरनेट का ग्लिच आया, उसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर वीपीएन बैन हो गए, यानी बगैर वीपीएन के आप ट्विटर खोल नहीं सकते। ट्विटर पाकिस्तान के अंदर बंद है। हमारा वज़ीर आज़म भी जो ट्वीट करता है वीपीएन लगाकर, यानी एक दूसरा थर्ड पार्टी का सोर्स इस्तेमाल करके वो भी ट्वीट करता है, लेकिन वीपीएन भी पाकिस्तान में बंद कर दिया गया। अब वीपीएन बंद है, आप ट्विटर पर नहीं जा सकते, और फिर बगैर वीपीएन के आप यूट्यूब की वीडियो भी नहीं देख सकते। यानी अमली तौर पर पाकिस्तान में वोट छीनने के बाद इस बेशर्मी और डिटाई के साथ पाकिस्तान के अंदर एक आवाज के सोर्स को मुकम्मल तौर पर बंद किया गया। अंदाजा लगाएं दुनिया इस वक्त क्या डिबेट और डिस्कशन कर रही है। दुनिया के अंदर सबसे बड़ी डिबेट और डिस्कशन इस वक्त सोशल मीडिया है, इस वक्त ट्विटर है, इस वक्त यूट्यूब है, इस वक्त फेसबुक है, इस वक्त टिकटॉक है, इस वक्त इंस्टाग्राम है। क्योंकि डोनाल्ड ट्रंप की विक्ट्री, यानी डोनाल्ड ट्रंप जो दुनिया का बॉस बना है, एक सुपर पावर का सरबराह, दुनिया का बॉस, वो दुनिया को लीड करेगा अगले 4 सालों तक के लिए। दुनिया के फैसले ट्रंप करने जा रहा है। उसे ग्रेटेस्ट एवर पॉलिटिकल कमबैक कहा जा रहा है कि दुनिया का सबसे बड़ा एक सियासी कमबैक हुआ है। और उसकी वजह यह है कि वहां पर ट्विटर ने, वहां के सोशल मीडिया ने काया पलट कर रखी। बदबूदार एक बदतरीन एस्टेब्लिशमेंट को, दुनिया की सबसे बड़ी एस्टेब्लिशमेंट को वहां के सोशल मीडिया ने शिकस्त दी है। लेकिन यहां के जो नौसरबाज हैं, यहां के जो ठग हैं, ये ठग अपनी बेईमानी, अपनी नौसरबाजी और चेहरे के ऊपर जो कालक इनके पड़ी हुई है, ये उस कालक को छुपाने के लिए सोशल मीडिया भी बंद कर रहे हैं कि सोशल मीडिया के ऊपर बातचीत ना करें। हमसे हमारा इलेक्शन छीन लिया गया, हमसे हमारा वोटिंग राइट छीन लिया गया, बोलने की आजादियां छीन ली गई, टेलीविजन छीन लिया गया, मीडिया छीन ली गई, जुडिशरी छीन ली गई, और अब बचा कुछ ट्विटर था वो भी छीन लिया गया। यकीन माने जो एलन मस्क आ रहा है ट्रंप की कैबिनेट में, ये एलन मस्क इन्हें पकड़कर पेड़े, यानी डोनाल्ड ट्रंप हो सकता है कि इन्हें इनसे इनकी नाक से लकीरें निकलवाए। यानी इमेजिन करें जब ये ट्रंप के सामने बैठेंगे, जाहिर है हमारा माई बाप है ना अमेरिका तो माई बाप है, ये तो हकीकत है। तो जब माई बाप के सामने ये जाएंगे और जाकर बैठेंगे, तो ऐसे करके जब बैठकर कहेंगे कि ट्रंप जी ग्रेट टू सी यू, तो वो कहेगा ट्विटर साई ट्विटर किथे है, ट्विटर ऑन किया कोई नहीं किया। तो फिर ये बिलीव में कि डर लग रहा है कि ट्रंप ये ना हो कि इन्हें बेइज्जत करे, और वो बेइज्जत करेगा, इन हरकतों की वजह से बेइज्जत करेगा। क्योंकि ये बार बार शीशे तोड़ रहे हैं, लेकिन अपने चेहरे की गंद नहीं साफ कर रहे। गंद इनके मुंह पर है, लेकिन इन्हें महसूस होता है कि शीशे के ऊपर पड़ी हुई है, लिहाजा ये शीशे तोड़े जा रहे हैं। और इस मुल्क के अंदर, बल्कि मैं एक स्टेटमेंट देख रहा था, ये तलाल चौधरी साहब की स्टेटमेंट है आज की। और तलाल चौधरी साहब एक इंटरव्यू में ये कहते हैं कि पार्लियामेंट के पास ये इख्तियार है कि वो सुप्रीम कोर्ट का नाम भी बदल सकती है। पार्लियामेंट के पास, कौन सी पार्लियामेंट? जो 2 नंबर तरीके से आई हुई है। तो ठीक है, ठीक कह रहे हैं ना, पार्लियामेंट, यानी ये पार्लियामेंट के पास इख्तियार है कि सुप्रीम कोर्ट का नाम बदलकर ग्वाल मंडी रख दें। ग्वाल मंडी, यहां पर जज जाकर बैठे, या फिर इसका नाम रख लें अल्लाह दीता पेप्सी। यही नाम हो सकते हैं ना, नून लीग ने अगर रख लें तो यही नाम रखेगी, ग्वाल मंडी। यानी लोग कहेंगे ग्वाल मंडी जा रहे हैं, या अल्लाह दीता पेप्सी के पास जा रहे हैं। जजेस को अल्लाह दीता पेप्सी बना लें, वो उसी तरह से नाचते रहेंगे, गाते रहेंगे, और आप लोग चीजों को चलाते जाएं। बल्कि उससे भी ज्यादा खौफनाक खबर, यानी खुद सोचे दुनिया में कहां पर यह सब कुछ होता है। ये जो ओवरसीज पाकिस्तानीज ने काजी फाइज ईसा के हवाले से प्रोटेस्ट और एहतजाज किया था बरतानिया में, उनमें से एक शख्स के साथ क्या किया गया है, बल्कि ये मुख्तलिफ लोग हैं तहरीक इंसाफ के प्रोटेस्ट करने वाले, वो अपनी वीडियो पैगाम जारी कर रहे हैं और वो कह रहे हैं कि हम माजरत चाहते हैं, हम माफी मांगते हैं। हुआ यह है कि काजी फाइज ईसा के खिलाफ लंदन में एहतजाज करने वाले एक लड़के के वालिद को पाकिस्तान में अगवा किया गया, और फिर ड्रिल मशीन जिसे आप दीवारों में सुराख करते हैं, ड्रिल मशीन से उसके जिस्म में सुराख किए गए और उसके जिस्म में कीलें ठोकी गई। और जब बेटे ने वीडियो पैगाम में पीटीआई छोड़ने का ऐलान किया, तो उसके वालिद को छोड़ा गया। शानदाना गुलजार साहबा ये खबर दे रही हैं। अब सिर्फ महसूस करें कि सिर्फ इसलिए कि काजी के खिलाफ एहतजाज क्यों किया, सिर्फ इसलिए कि काजी यहां पर हम सबका जिंदगियां जीरन करके, जिंदगियां बर्बाद करके, सबसे बड़ा धोखा और फ्रॉड करके, सबसे बड़ी दुनिया की, पाकिस्तान की तारीख की सबसे बड़ी ठगबाजी करके, जब ये डोनाल्ड सरकार यहां से खिसकी, तो कहा यह जा रहा है कि जनाब इसके खिलाफ एहतजाज बरतानिया में क्यों किया, क्योंकि ये हमारा एसेट था, क्योंकि इस बंदे ने निजाम को सर्व किया हुआ था उनके वालिद को उठाकर ड्रिल मशीन के साथ। यार अपने लोगों के साथ किस हद तक गिरा गया है उसका अंदाजा लगा ले। तलाल चौधरी साहब कह रहे हैं कि जनाब हम सुप्रीम कोर्ट का नाम बदलकर, असल में सुप्रीम कोर्ट का नाम बदलकर हम कुछ भी रख सकते हैं। तो ठीक कह रहे हैं, वो कुछ भी कर सकते हैं, यानी वो अंडे दें, बच्चे दें, जो मर्जी है वो कर सकते हैं, और चीजों को वो इसी तरह से चलाएंगे। दिस इज हाउ। तो ठीक है, इसका नाम बदलकर ग्वाल मंडी रख दें, या इसका नाम बदलकर अल्लाह दीता पेप्सी रख लें, ताकि सुप्रीम कोर्ट नाचती रहे। और सुप्रीम कोर्ट को मुकम्मल तौर पर वैसे ही कंट्रोल और मैनेज हर सूरत में कर दिया गया है। राना सनाउल्लाह साहब की एक स्टेटमेंट है जी,
رانا صاحب کہتے ہیں کہ لگتا ہے کہ عمران خان کو 190 ملین پاؤنڈ کیس میں سزا ہو جائے گی. اسٹیبلشمنٹ کا سربراہ آنکھ مارنے والا بندہ نہیں ہے. انہوں نے گزشتہ 2 سال اور آگے بیتے اور یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ 3 سال مزید اسٹیبلشمنٹ نے آنکھ نہیں مار, یعنی اسٹیبلشمنٹ 3 سال مزید کسی طرف نہیں جائے. دوسری طرف ایک طرف حکومت کو سوشل میڈیا سے مسئلہ ہے, اسٹیبلشمنٹ کو سوشل میڈیا سے مسئلہ ہے. قاضی فاضی صاحب تو سوشل میڈیا کا دشمن بنا ہوا تھا, یعنی وہ تو سوشل میڈیا کا نام آ جائے تو قاضی صاحب کی چیخیں نکلتی تھی. اور اب تحریک انصاف کی جو موجودہ قیادت ہے انہیں بھی سوشل میڈیا سے مسئلہ ہے. شیخ وقاص اکرم, ان کی سٹیٹمنٹ آپ کو یاد ہوگی, اس نے کہا جناب یہ سوشل میڈیا پر جو بیٹھے ہوئے لوگ ہیں, یہ سوشل میڈیا پر سلمان اکرم راجہ صاحب بیٹھ کر یہ کہتے ہیں ہم سوشل میڈیا کی رائے کے اوپر نہیں چلتے جی, سوشل میڈیا رائے دے گی ہم نہیں جائیں گے. اور جو رؤف صاحب ہیں انہوں نے تو سوشل میڈیا کے کو ڈس آن کر کے بندوں کے نام دے دیے تھے کہ یہ سوشل میڈیا چلا رہے اور بندے اٹھائے گی اور مارے گی. یعنی یہ الگ سے ڈرے ہمیں سوشل میڈیا سے, کیونکہ سوشل میڈیا اصل میں ایک سوسائٹی کی, ایک کمیونٹی کی, ایک معاشرے کی آواز ہے. اور وہ آواز وہی تحریک انصاف سے سوال پوچھ رہی ہے کہ گنڈاپور تو ہمیں تو کہتا ہے کہ کفن لے کر آ, یار اپنا کفن کدھر ہے. یعنی گنڈاپور صاحب اپنی طرف سے ڈنڈی مار دیتے ہیں. تو اب یہ بڑے اہم ترین ریمارکس ہیں یہ جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے. ان سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ جناب یہ چیزیں کس طرف جا رہی ہیں اور کس طرف چل رہی ہیں. جسٹس منصور بلکہ یہ سپریم کورٹ میں کیس تھا جناب ایک ٹیکس کے حوالے سے. سپریم کورٹ میں ٹیکس سے متعلق کیس کی سماعت کے دوران آئینی بینچ کا تذکرہ ہوا. جسٹس عائشہ ملک نے کہا کہ یہ کیس آئینی بینچ سنے گا, ہم ریگولر بینچ سن رہے ہیں. جیسے منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے کہ اس وقت کوئی آئینی بینچ نہیں ہے, تو یہ جو بینچ سن رہا ہے یہ کیا یہ غیر آئینی بینچ ہے؟ یعنی سینئر پیونی جج جس نے چیف جسٹس بننا تھا پاکستان کا, وہ جس بینچ کے اندر بیٹھا ہوا ہے اس بینچ کے بارے میں کہا نہیں آپ نہیں سن سکتے جی, یہ دوسرا بینچ سنے گا, آئینی بینچ سنے گا. وہ کہہ رہے کہ کیا ہم لوگ غیر آئینی ہیں؟ پھر وہ آئینی ہے یہ غیر آئینی ہے. دیکھیں سپریم کورٹ کو اب آپ نے سمجھنا ہے نا, آپ کو پنسل قلم لے کر آپ کو بلیک بورڈ لینا پڑے گا, آپ کو دیکھنا پڑے گا. اچھا 3 جج یہ ہو گئے, یہ الگ جج ہو گئے, ان کی کمیٹی الگ ہوگی. اچھا جی یہ آئینی بینچ ہے, اس کے ججز الگ ہیں, اس کی کمیٹی الگ ہے, اس کو بنانے والے الگ ہیں. یہ 26ویں آئینی ترمیم اس کا کھرا جا کر قاضی فائزہ سے ملتا ہے اور اس کا کھرا جا کر اغوا کاریاں تباہیاں اٹھائے گئے بندے مارے گئے ان سے جا کر ملتا ہے. پھر اس آئینی بینچ کی الگ سے کمیٹی ہے, وہ الگ سے کمیٹی بنائے گی. تو سپریم کورٹ میں جا کر آپ کو انصاف یا سپریم کورٹ کا رپورٹ کرنا یا سپریم کورٹ کے بارے میں سمجھنا اب آپ کے, بلکہ وہ انڈین فلم ہے نا بھول بھلیا, سپریم کورٹ بھول بھلیا بنی ہوئی ہے. تو طلال چودھری صاحب اگر نون لیگ نام چینج کرے تو اس کا نام رکھ دے بھول بھلیا. یہ جناب یہ بھول بھلیا ہے جہاں پر سمجھ نہیں آتی کہ کون سا معاملہ کس کے سامنے جائے گا. جسٹس منصور علی شاہ کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ کیس کی سماعت کر رہا تھا. دوران سماعت جسٹس منصور علی شاہ نے ریمارکس دیے کہ جب تک آئینی بینچ نہیں بیٹھے گا کیا ہم غیر آئینی ہیں, کیا ہم کیس کو نہیں سن سکتے یا معاملات کو آگے نہیں دے جا سکتے. وہ کہتے ہیں کہ سوال سامنے آیا ہے کہ کیس ریگولر بینچ سنے گا یا آئینی بینچ سنے گا. اگر ہم کیس کا فیصلہ کر بھی دیتے ہیں تو پھر کیا ہوگا, چلیں اگر ہم خود فیصلہ کر دیتے ہیں تو ہمیں کون روکنے والا ہے. جیسے منصور نے ریمارکس دیے کہ نظر ثانی بھی ہمارے پاس ہی آئے گی تو ہم کہہ دیں گے کہ ہمارا دائرہ اختیار ہے, آئینی مقدمات ریگولر بینچ نہیں سن سکتا, وکلا کی بھی کوئی معاونت نہیں آ رہی. تو یہ جناب ریمارکس آئے ہیں آج منصور علی شاہ صاحب کے. جسٹس عقیل عباسی نے ریمارکس دیے کہ ابھی ہم یہ کیس سن سکتے ہیں یا نہیں, تھوڑا وقت دیں تو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. جسٹس عائشہ ملک نے ریمارکس دیے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی فیصلہ کرے گی, جس میں ابھی وقت لگے گا. پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی فیصلہ کرے گی کہ یہ کیا آئینی بینچ سنے گا یا ریگولر بینچ سنے گا. جیسے منصور علی شاہ نے مسکراتے ہوئے ریمارکس دیے کہ آپ سے گزارش یہ ہے کہ ہمیں یہ بتا دیں کہ کیا ہم آئینی بینچ ہیں یا نہیں ہیں, کیا ہم آئین کے مطابق چل رہے ہیں یا نہیں چل رہے. سپریم کورٹ کے ججز میں جوڈیشری کے اندر ایک کنفیوژن ہے, ایک ادارہ جوڈیشری بالکل برباد اور تباہ ہو کر رہ گیا ہے. قاضی کے خلاف کوئی احتجاج کرتا ہے تو یہاں پر اس کے فیملی کو اٹھا کر سارا میر کے گھر, ان کے والدہ بیوہ والدہ ہیں, انہیں در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور کر دیا گیا ہے. ڈرل مشین سے ڈرل کیا جا رہا ہے, لٹرلی سوراخ انسانوں کے اندر کیے جا رہے ہیں. اور یہ جو ہمارا حکمران جو اشرافیہ ہے, یہ تمام تر اشرافیہ اس وقت سوئٹزرلینڈ میں موجود ہے. مریم اورنگزیب صاحبہ نے مریم نواز کا بھی بیگ اٹھایا ہوا ہے, اپنا بھی اٹھایا ہوا ہے. میاں صاحب لمبا کوٹ پہنے ہوئے, صحیح زبردست قسم کا ٹھنڈا موسم, خشک, صحیح بالکل زبردست تر و تازہ ہوا, فریش ایئر, فریش ملک, سب کچھ یعنی وہاں پر وہ انجوائے کر رہے ہیں. ہماری زندگی یہاں پر اجیرن بنا دی گئی ہے. اسلام آباد کا ٹریفک ہی ختم نہیں ہوتا, لاہور, ملتان اور پورا پنجاب وہ جینے کے قابل نہیں رہا. لوگوں کی زندگیاں کم ہو رہی ہیں اور ایک عجیب تماشا ہے جو اس ملک کے اندر لگا ہوا ہے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.